अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुनो न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम लाइव जामी। मैं हूं अजमल जान। प्रोग्राम आप सोमवार, मंगल, बुध, जुमेरात 8 बजे सुनो न्यूज़ की स्क्रीन पर देखते हैं। बढ़ती हुई दहशतगर्दी, बिलखुसूस जाफर एक्सप्रेस पर हुए अफसोसनाक हमले के बाद कौमी क़यादत सर जोड़ने को तैयार है। APC का ऐलान तो नहीं हुआ, अलबत्ता जो पार्लिमान की कौमी सलामती कमेटी है उसकी कल इंतहाई अहम बैठक होने जा रही है, जिसमें अस्करी और सियासी क़यादत मिल बैठेगी। तमाम जमातों की जो पार्लिमानी नुमाइंदगी है उसको यकीनी बनाया जाएगा। तो कल का दिन है अहम, क्योंकि इस मुद्दे पर गौर करना है कि दहशतगर्दी से निमटना कैसे। मेरे पास दो खबरें, एक तो कानून साजी के जरिए जो दहशतगर्दों का ट्रायल है उसको स्पीडी करने की तजवीज़ ऑन टेबल आएगी, उस पर कंसेंसस या कोई फैसला होने का इम्कान। और दूसरा जो काइनेटिक ऑपरेशंस हैं, जैसे कि नेशनल एक्शन प्लान के बाद जो तरतीब दी गई थी मुख्तलिफ उन्वानों से, ये ऑपरेशन खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में जारी हैं दहशतगर्दों के खिलाफ। इन ऑपरेशंस में तेज़ी आएगी, वसी पैमाने पर ये तगड़े अंदाज में रियासती रिट की बहाली के लिए ये ऑपरेशंस लॉन्च किए जाएंगे मुल्क भर के तूल अर्ज़ में, बिलखुसूस उन इलाकों में जहाँ शोरिश है या दहशतगर्दी ज़्यादा हो रही है, और उनके सहूलतकारों तक भी जाया जाएगा। यही नहीं बल्कि जो अफगानिस्तान से हमें शिकायत हैं वहाँ भी पहुँचा जाएगा। तो ये मेरी इत्तला है कल होने वाले इजलास में जो 2 से 3 अहम नुक्ते हैं जिन पर कंसेंसस हो सकता है। कानून साजी भी हो सकती है ट्रायल के लिए जो दहशतगर्दों का किया जाना चाहिए, क्योंकि एक नुक्ता सबसे अहम रहा। अभी हालिया दिनों जो आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी CM बलूचिस्तान बुगटी साहब की और तर्जुमान पाक फौज की, उसमें बताया गया कि 0.5% प्रोसिक्यूशन रेट है। जो इंसाफ सज़ा जज़ा का मामला है, दहशतगर्द पकड़ा जाता है, उसके मुआवनिन पकड़े जाते हैं, तो सिर्फ 0.5% का ट्रायल होना मुमकिन होता है। दबाव कह लें, निज़ाम इंसाफ की कमी बेशियाँ कह लें कि वो लोग छुट जाते हैं, तो फिर एफर्ट्स जो की जाती हैं इंटेलिजेंस की जानिब से वो नाकाम होती हैं। याद रहे कि 180 से ज़ायद IBOs मुल्क भर में दिन भर में हो रहे हैं, और उसी तरह पैरेलल हम देख रहे हैं कि दहशतगर्दी की तादाद में भी इजाफा हो रहा है। वाक़यात में दर्जनों वाक़यात कल और परसों पेश आए हैं। अब तो उलमा इकराम को भी टारगेट किया जा रहा है। PTI इस सब के ऊपर कहाँ खड़ी है? आपने मेरे प्रोग्राम के आगाज़ में अली मीन गंडापुर और शेख वक्कास की झलकियाँ देखी, उनके बयानात देखे, थोड़ा कन्फ्यूजन थी। अब मेरे पास एक और ख़बर है। वो ख़बर यह है कि इमरान खान साहब से बहरहाल किसी तौर रब्ता हुआ और उनकी कॉन्सेंट के बाद अब PTI पार्लिमानी कमेटी का जो ये सलामती कमेटी का इजलास है उसमें शरीक होने जा रही है। गो के विद इन PTI रैंक्स एंड फाइल्स ये ओपिनियन थी कि जब तक इमरान खान साहब से मुलाकात ना हो पाए तब तक हम ऐसे इजलास में शरीक नहीं हो सकते। लेकिन बहरहाल ये इंतहाई जिम्मेदारी का मुजाहरा किया। PTI के लिए इंतहाई अहम दिन है कल का, कि कल जब कौमी सियासी और अस्करी क़यादत सर जोड़ के बैठेगी, तो उन्होंने भी आज 14 नाम दिए हैं। अपनी आला क़यादत जो है वो उस कमेटी का हिस्सा बनेगी। तो क्या फ़ैसले हो सकते हैं और क्या ज़रूरी इक़दाम उठाए जाने ज़रूरी हैं? सियासी तौर पर कंसेंसस हो पाएगा या नहीं? मौलाना क्या कह रहे हैं? इन मौज़ूआत पर बात करते हैं। मैंने प्रोग्राम के आखिर में CM पंजाब की परफॉर्मेंस के हवाले से एक सर्वे आया है, उसके ऊपर भी बात करनी है। लेकिन सबसे पहले सबसे अहम मौजू दहशतगर्दी और उसका हल। मेरे साथ प्रोग्राम में शरीक गुफ्तगू हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा जनाब कादिर खान मंदुखेल साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा तर्जुमान पंजाब सरकार जनाब कौसर काज़मी साहब, और मुझे ज्वाइन करेंगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर रहनुमा मोहतरमा कंवल शोज़ेब साहिबा। आप सबका बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। कादिर भाई, मैं ज़रा आपसे बात करूंगा क्योंकि जब 2014 का अफसोसनाक वाक़या पेश आया था APS का, तो हमारे सामने नेशनल एक्शन प्लान आया। उसके 14 निकात भी थे, जिसमें ज़ाहिर बात है काइनेटिक ऑपरेशंस हैं, एक नॉन काइनेटिक हैं। तो 14 निकात में जब आखिरी नुक्ता हम देखते हैं उसमें पॉलिटिकल कंसेंसस की बात की गई है। तो इससे पहले कि हम कोई नेशनल एक्शन प्लान 2 निकालें या कोई कानून साजी करें दहशतगर्दों के स्पीडी ट्रायल के लिए, ये जो पॉलिटिकल कंसेंसस था ये ज़रूरी नहीं था? बेहतर ना होता मौलाना फजल रहमान, नवाज शरीफ साहब, जरदारी साहब, इमरान खान साहब ये मिल बैठते और कोई इत्तेफाक राय होता? देखिए, आप मुझे बता दें कि मैं कोशिश करूँगा सियासी गुफ्तगू इसमें ना करूँ, लेकिन आप मुझे बता दें कि शंदाना गुलजार साहिबा का, शहरियार अफरीदी साहब का बयानात जो कि कल भी किसी चैनल में रिपीट कर किए और उसको ऑन किए शंदाना गुलजार साहिबा ने कि खाना है तो पाकिस्तान है। आप मुझे बता दें कि ये जो दहशतगर्दी की लहर चल रही है, क्या इस पे भी हम इकट्ठे नहीं हो सकते? मैं अप्रिशिएट करता हूँ PTI की पहले जो APS का सानिया हुआ था उस पे उन्होंने अपना धरना खत्म करके बिल्कुल और एक साथ दिया है, तो उस वक्त तो अप्रिशिएट कर रहा हूँ उसमें। लेकिन आज क्या बात है कि गंडापुर साहब जो खुद तालिबान को बता देते हैं, जो खुद उनकी पूरी हुकूमत तालिबान चला रही है, जो खुद तालिबान का तर्जमान बना हुआ है, और आज जाके उनकी नेशनलिटी की भी बात करें, माजी में उनकी बानी जो ना उनके दफातर
की बात करें तो ये मौका है, यानी खुद आप अपने शहर डी खान में मगरिब के बाद निकल नहीं सकते, थाने बंद हो जाते हैं। आपके दौर में बन्नू जेल टूटा नहीं है, बल्कि ताले खोल के शरबत पी के 400 मुजरिमों को साथ ले गए। और ये सूरत हाल है क्योंकि मेरा आबाई इलाका ज़ोब जो डी खान के साथ टच है, वहाँ मगरिब के बाद लोग वहाँ सफ़र नहीं कर सकते इस्लामाबाद जाने के लिए, डी खान जाने के लिए। तो इन सारी सूरत हाल में क्या इन चीज़ों को हवा देने की ज़रूरत है, या आपका ये खान का रिट लगाए बगैर आप कौमी जो अहमियत के जो सवालात है या मामलात है उस पर गुफ्त शनीद कर दे। आपने 14 लोगों की बात की, क्या 14 लोगों में गौर खान साहब शामिल है उसमें? क्या उसमें इन लोग जिन्होंने नाम दी है इनके पास कोई इख्तियार है? और अगर इख्तियार नहीं है तो ये खामखा की, यानी आप यूं समझ लो कि चोर को बोलो चोरी भी करो, कोतवाल को बोलो होशियार हो, ये वाली पॉलिसी तो कभी न चली है न चलनी। आज इतनी बड़ी है, मैं तो ये कहूंगा कि आप कल की मीटिंग में, कल की जो इजलास है उसमें आप मारिंग बलोच साहबा को भी बुला ले, आप उसमें मंजूर पश्तीन साहब को बुला ले, आप उसमें उन लोगों को बुला ले जिनकी पार्लियामेंट में नुमाइंदगी नहीं है, तब भी उनको बुला ले, ताकि इनका पता चल जाए कि कौन पाकिस्तान के साथ है, कौन पाकिस्तान के साथ नहीं है, कौन दहशतगर्दी के। अब दो तीन बातें आपने कर दी है ना, और साथ दो तीन बातें आपने कर दी हैं खालिद साहब। एक तो कमल शोजेब भी आ गए हैं, कौसर काज़मी साहब भी आ गए हैं। एक आपने गौहर खान साहब का पूछा जो इन्होंने नॉमिनेट किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, उसके मुताबिक जो स्पीकर को भेजी है लिस्ट, उसमें तो बैरिस्टर गौहर अली खान साहब मौजूद हैं, उमर अयूब साहब भी हैं, बैरिस्टर गौहर अली साहब भी हैं, असद कैसर भी, जरताज गुल, ये बिल्कुल हैं। 14 अफराद की लिस्ट है, तो गौहर साहब तो इस इजलास में शरीक हो रहे हैं इस लिस्ट के मुताबिक। दो बातें आपने और की, एक के महारंग बलोच को और पश्तीन साहब को, इनको भी, मंजूर पश्तीन को भी बुलाया जाए। तीसरा आपने कहा है कि तालिबान हुकूमत चला रही है केपी में, वो तो अली अमीन गंडापुर हैं, 2/3 से पीटीआई बैठी हुई है वहां पे। आज भी बता दे रहा है गंडापुर, इनके सारे महकमे, इनके सारे ठेकेदार, ये आज भी बता दे रहे तालिबान को, और हमेशा से देते आ रहा है। मेरी इस बात को डिनाई कर दें तो या मुख्तलिफ सर्वे करा ले कि आज भी इनकी हुकूमत चल रही है। कमल शोजेब साहब, आप बता दे रहे हैं दहशतगर्दों को वहां केपी में, जहां पे आपको 2/3 मेजॉरिटी मिली है, मुसलसल बार बार वो अवाम आपको मुंतखब कर रहे हैं। तालिबान की हुकूमत का इल्जाम लगाया है कादिर साहब ने आपकी सरकार के ऊपर। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू वेरी मच अजमल जामी साहब, आपने मुझे हुकूमत के साथ थोड़ा सा टाइम दे दिया है। नहीं, मैं बिल्कुल दूंगा। मैंने आपकी वजह से देखे कौसर साहब को अभी तक जहमत नहीं दी, वो मुझसे ज्यादा नाराज होंगे। अच्छा देखिए, नहीं कोई बात नहीं। 2022 तक तो केपी में कोई ना धमाका हुआ, ना पूरे पाकिस्तान में कोई पटाखे फूटे, ना कोई दहशतगर्दी हुई। जैसे ही हुकूमत गिराई गई, जो अवामी मैंडेट से आई हुई हुकूमत थी, और फॉर्म 47 की पैदावार को पहले तो खैर इम्पोर्टेड हुकूमत बैठाई गई, उसके बाद फॉर्म 47 की सरकार को लाया गया। पूरे मुल्क में 48 घंटों में 47 धमाके हो रहे हैं। जो हालात बलूचिस्तान में वो आपके सामने है, 17 अटैक्स जो हैं वो एक एक दिन में हो रहे हैं। तो इससे क्या जाहिर हो रहा है, ये बातें जितने मर्जी इल्ज़ाम तराशियाँ, तो देखें अब हम कोर्ट्स में जाते हैं, ये भी वकील हैं, तो फेक FIR कट जाती हैं और उसके बाद उस पर मुकदमे चलते रहते हैं। इल्ज़ाम तराशी तो आप जितनी मर्जी कर लें, मगर बगैर एविडेंस के। नहीं, कादिर साहब कह रहे हैं कि आप डिनाई भी नहीं कर सकते कि अली अमीन गंडापुर भत्ता देते हैं दहशतगर्दों को, डिनाई कर दें। जी, मैं अगर मुझे 1 सेकंड दे दें तो मैं उनकी सारी बात का जवाब ही देने के लिए बैठी हूँ। माशाल्लाह कादिर मंदो खेल साहब को मैं परफॉर्मेंस जो निकली है ना इस दफ़ा, पूरे तमाम पाकिस्तान में जितने भी सूबे हैं उनमें सबसे बेस्ट अगर कोई परफॉर्म कर रहा है तो वो 1 साल में यही सूबा परफॉर्म कर रहा है जिसके ऊपर ये इल्ज़ाम तराशी कर रहे हैं। और उसी अली अमीन गंडापुर साहब की सरबराही में, उन्हीं बुरे हालात में जिसमें आप जो है वो CM के ऊपर FIR भी काटते हैं, उसको बुला भी लेते हैं, उसके साथ जिस किस्म का सलूक है, कभी उनके जो बजट के पैसे हैं वो रोक लिए जाते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी उन्होंने अपनी परफॉर्मेंस से सारों को, बाकी तमाम सूबों को आउट परफॉर्म किया। तो जो ग्राउंड पे परफॉर्मेंस होती है ना, उस पर बात करनी चाहिए, फैक्ट्स पे बात करनी चाहिए। इल्जाम तराशी बहुत की जाती है, हुकूमत के नुमाइंदे बैठे हैं, वो भी बात करेंगे, हम भी आगे से जवाब देंगे, लेकिन मेरा ख्याल है कि थोड़ी सी मैच्योरिटी के साथ बात हो। और जो आपने एक्चुअल बात की जिस पे हमें आना चाहिए, जहां से इन्होंने डाइग्रेस किया, देखिए मैं कादिर मंदो खेल साहब जिस वक्त असेंबली के मेंबर बने, उसके बाद मैं तो खैर वहाँ मौजूद थी। हमारे इन कैमरा सिक्योरिटी की जो मीटिंग्स बुलाई गई थी जनरल बाजवा साहब के दौर में,
اور جنرل فیض حمید کے دور میں، اس میں ان کی پارٹی موجود تھی، اس میں بلاول صاحب بھی موجود تھے، اس میں ان کی پارٹی کے سارے مین ہیڈز موجود تھے، اس میں نون لیگ کے بھی ہیڈز موجود تھے، اس میں چاروں سی ایمز بیٹھے ہوئے تھے، اس میں گورنرز کو بلایا گیا تھا، اور وہاں پر پوری کی پوری افغان پالیسی یا طالبان کی پالیسی جو ہے وہ وہاں پر انہوں نے ان کیمرہ جو سیکیورٹی کی بریفنگ دی تھی اس میں بتائی تھی، اور اس میٹنگ میں عمران خان موجود نہیں تھے، اور ادھر وہاں یہ کنسنسس کر کے اٹھے ہیں، اور یہ جو باتیں کر رہے ہیں وہاں پر جو پی ڈی ایم کے علاوہ جو ان کی اگر ویسے ایک نقطہ اعتراض ہے ویسے پی ٹی آئی کے دوست چونکہ کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب کو شامل کیے بغیر پروسیس آگے نہیں بڑھ سکتا، اگر تب کی میٹنگ میں خان صاحب کے بغیر کنسنسس ہوا، قومی سیاسی عسکری قیادت مل بیٹھی اور کوئی اعتراض نہیں ہوا، تو اب بھی خان صاحب کے بغیر مل بیٹھنے میں حرج کیا ہے؟ کیونکہ تب کی تو میرے پاس اطلاعات ہے خان صاحب چاہتے تھے کہ وہ نون لیگ کے ساتھ میاں صاحب اور دیگر کے ساتھ نہیں بیٹھنا چاہتے۔ اچھا میری عرض سن لیں جامی صاحب، دیکھیں جس قسم کی یہ باتیں کر رہے ہیں نا بندوخیل صاحب، ان کو چاہیے کہ اپنی پارٹی کے پاس واپس جائیں اور ان سے پوچھیں کہ جس وقت یہ دو سیکیورٹی کی ہائی لیول کی سیکیورٹی کی ان کیمرہ میٹنگز ہوئی تھی جس میں شہری رحمان صاحبہ بھی تھیں، بلاول بھی تھے، تو اس وقت کیا ڈیسیژن کر کے اٹھے تھے؟ 8.5 گھنٹے کے بعد آپ لوگ جب کھانا کھانے گئے تو سارے جا کے باجوہ صاحب کے آس پاس کھڑے ہوئے تھے، بلائے نا باجوہ صاحب کو، پوچھے کہ اس وقت کون سی جو ساری نیشنل جو سیکیورٹی کی میٹنگ بلا کے تو کنسنسس ڈیولپ کیا گیا تھا۔ آپ اس طرح برڈن شفٹ نہیں کر سکتے۔ آپ لوگوں کا فیلئر یہ ہے کہ پچھلے آپ 2.5-3 سال سے انہیں شاید یقین بھی نہیں آ رہا ہے، کیونکہ عوامی نمائندگی جب آپ فارم 47 پہ آ کے کرنے کی کوشش کریں پھر یقین کم آتا ہے۔ ٹھیک ہے، میں کوثر کاظمی صاحب سے بھی جواب جانتا ہوں نا۔ حکومت آپ کے پاس کوثر کاظمی صاحب ایک خوش منٹ صرف لاسٹ سن لیں۔ دیکھیں اگر عمران خان صاحب کو بلائے بغیر اس طرح کا کنسنسس ڈیولپ کرنے کی کوشش ہو رہی ہے ضرور کر کے دیکھ لیں، لیکن میں صرف اتنی بات مختصر کہوں گی کہ گونگلوؤں پہ سے مٹی جھاڑنے والی بات ہے، جب تک آپ جب تک حقائق، ایک منٹ میری بات سن لیں، حقائق کو دیکھ لیں اور ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن پہ چلیں گے تو تب بات ہوگی۔ آپ برڈن شفٹ کرتے رہیں گے، ادھر ڈالیں گے ادھر ڈالیں گے، اصلی مرض کی تشخیص کیے بغیر میں نے اب آپ کو دیکھیں میں نے بھرپور آپ کو وقت دیا، باقی دو مہمانوں کو بالکل میں نے آپ کو بھرپور وقت دیا، اس لیے بڑی مہربانی ہے۔ بس آخری بات ان کو کہوں گی، دونوں کولیگز کو بصد احترام کہوں گی کہ دیکھیے اس وقت اپنا ہائپرنیس کو سائڈ پہ رکھیے گا اور پرسنل اٹیک سے بھی باہر آئیں، مرض کی تشخیص کریں۔ یہ ملک ہمارا ہے اور اس ملک کو اگر آپ نے آگے مل بیٹھنا ہی حل ہے، مل بیٹھنا حل ہے، لیکن آپ کا جو نقطہ ہے نا، میں اب ذرا کوثر کاظمی صاحب کو میں نے بریک پہ رکھا ہوا تھا۔ کاظمی صاحب ایک تو انہوں نے کہا جی کہ آپ نے گرائی، فارم 47 کی حکومت آئی تو دہشت گردی، ہمارے دور میں تو یہ تھی نہیں۔ دوسرا انہوں نے بڑا واضح کہا ہے کہ عمران خان نہیں ہے، وہ حصہ نہیں ہوں گے اس پروسیس کا، تو یہ گونگلوں سے مٹی جھاڑنے کے برابر کام ہوگا، کنسنسس نہیں ہو سکتا۔ تو آپ نے ایسی باتوں پہ غور کیوں نہیں کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب صلی علی محمد و آل محمد۔ سب سے پہلے برڈن شفٹ ہونے کی بات کی جا رہی ہے اجمل، کون سا برڈن شفٹ بھائی؟ کس لیڈر نے، کس سیاسی جماعت کے لیڈر نے یہ کہا تھا کہ طالبان کا دفتر پاکستان میں ہونا چاہیے؟ کس نے یہ کہا تھا کہ یہ ریاست کا جھوٹ ہے کہ طالبان جو ہیں وہ اسلام کے نام پہ عورتوں پہ ظلم و ستم کرتے ہیں، اسکول میں لڑکیوں کی تعلیم کے حوالے سے وہ بالکل کوئی ایسی بات نہیں کرتے جس طرح کا ریاست جھوٹ بول رہی ہے؟ یہ تو آن ریکارڈ چیزیں ہیں نا جو عمران خان نے بولی ہیں، یہ تو بائیڈن کوئی شفٹ نہیں کر رہا۔ آپ نے کس کے منہ سے یہ باتیں سنی؟ کسی اور سیاسی جماعت کے لیڈر سے۔ تو ہم نے تو یہ نہیں کہا۔ اب پھر ساتھ ہی الزام لگا کہ فارم 47 کی حکومت ہے، امپورٹڈ حکومت ہے، سب سے اچھی پرفارمنس جو ہے وہ کے پی کی ہے۔ یار یہ آپ کو ان باتوں پہ ہنسی نہیں آتی اجمل سن کے؟ پھر ساتھ ہی آپ کہہ دیں جی پرسنل اٹیک نہ کیجیے گا۔ نہیں کرتے بھائی، کوئی ذاتی حملہ آپ پہ نہیں کرتے ہم۔ لیکن کون عمران خان جس کے بغیر پاکستان میں امن نہیں ہو سکتا؟ کیا وہ بی ایل اے کا لیڈر ہے؟ کیا وہ تحریک طالبان کا لیڈر ہے؟ پاکستان کی ایک مقبول سیاسی جماعت کے رہنما ہے، سابق وزیر اعظم ہے صاحب۔ میں آ رہا ہوں، میں اجمل یہ آپ کو بتا دوں، جس طرح کا انسیڈنٹ ہوئے نا پوری دنیا میں 48 سال کے بعد، پاک افواج نے پل بھر میں دہشت گردوں کو ناکو چنے چبوا کے وہاں سے مغوی آزاد کرائے۔ ہالینڈ کو 20 دن لگے تھے بھائی، اور 48 سال بعد کچھ اس طرح کا انسیڈنٹ ہوا ہے۔ پھر اس جماعت کا طرز عمل کیا تھا وہاں پہ؟ اس جماعت کے بڑے بڑے لوگ کیا کہہ رہے تھے؟ اس جماعت کے لوگوں سے آپ نے یہ نہیں سنا کہ بھائی قابلیت اور نمبر 1 کہنے سے نہیں بنتا بندہ، قابلیت ان کے کسی ذمہ دار نے یہ بات کیا یا ان کے نام پہ کوئی بات کر رہا ہے؟ یہ تو فرق رکھے نا۔ یہ میں نے جتنے بھی ٹاک شوز ابھی ریسنٹلی کیے ہیں، شاہ جی میری بات سن لینا، سوال لے لے۔
میں نے جتنے بھی ابھی اس موضوع پہ ٹاک شوز کیے ہیں بیسد پاکستان بے صحافی، میں تو جاننا چاہ رہا ہوں کہ اگر کوئی ایسا زہر اگلنے والا شخص ہے تو یقیناً اس کا تعلق پاکستان سے نہیں ہے، اس کا تعلق پی ٹی آئی، نون لیگ، پیپلز پارٹی، جے یو ایف اے سے نہیں ہے۔ کوئی بھی محب وطن شہری جو آئین قانون پہ یقین رکھتا ہے وہ ایسا گھٹیا حرکت کر ہی نہیں سکتا۔ پی ٹی آئی یہ کہہ رہی ہے، جو میں نے ان کے کئی رہنماؤں سے رابطہ بھی کیا، کہ صاحب ہم نے بریسٹر گوہر نے، عارف الوی نے یا دیگر نے تو بڑی ذمہ دار سٹیٹمنٹ دی، مذمت کی۔ وہ بندے جو پی ٹی آئی کے نام پہ باہر بیٹھ کے یا اندر بیٹھ کے ٹویٹس کریں، زہر اگریں، ان سے ہمارا تعلق نہیں ہے۔ یہ ہے ان کا جواب۔ نہیں، مجھے یہ بتائے وہ صنم جاوید کون ہے؟ آپ جانتے ہیں اس کو؟ وہ خاتون کون ہے؟ کس جماعت سے اس کا تعلق ہے؟ کس جماعت کے سرکاری وسائل پہ وہ آج تک عیاشی کر رہی ہے؟ یہ کمل صاحب ہی بتا سکتی ہے میرا خیال ہے۔ اسلام آباد میں نہیں، آپ بتائیں نا، بطور صحافی میں آپ سے سوال کر رہا ہوں۔ آپ کو نہیں پتا کہ صنم جاوید کا کس جماعت سے تعلق ہے؟ سے اس کا تعلق انہوں نے کیا کہا ہے؟ یہ کہہ دینا کہ انہوں نے یہ کہا ہے بھائی، یہ جو قابلیت ہوتی ہے نمبر 1 کہنے سے بندہ نمبر 1 نہیں ہوتا۔ ایسے موقعوں پہ قابلیت دکھائی جاتی ہے۔ ابھی تک انہوں نے اپنا ٹویٹ ڈیلیٹ نہیں کیا۔ آپ جائیں دیکھ لیں وہاں پہ سوشل میڈیا پہ انہوں نے، بڑی عجیب بات ہے، افسوسناک بات ہے۔ اچھا اس کے بعد آ جائیں، اس کے بعد ہزاروں اکاؤنٹس کو چھوڑ دیں۔ کیا شہباز گل، شہزاد اکبر یہ پی ٹی آئی کے لوگ نہیں ہیں؟ بالکل ٹھیک۔ یہ کنول صاحبہ مختصر اس کا جواب دیں۔ یہ کاظمی صاحب نے بڑے اہم نقطہ اٹھایا، ان کی بات میں کاٹ رہا ہوں۔ یہ انہوں نے 3 لوگوں کا نام لیا ہے، کیا ان تینوں کا تعلق پی ٹی آئی سے نہیں ہے؟ دیکھیں اس وقت وہ موجود نہیں ہے، میں نے تو اب ان کی ٹویٹ نہیں دیکھی کہ اس کا انہوں نے، شاعر نے کہا کیا تھا اور انہوں نے اس کی تشریح کیا نکالی ہے۔ شاعر اسی ملک میں رہتی ہیں، صنم جاوید صاحبہ، وہ سن لیں، ان کا جواب سن لیں۔ جی شاہ جی، شاہ جی تھوڑی دیر لے لیں، بلا لینا، آپ انہیں بلائیں اور ان سے بات کریں، ان سے پوچھیں۔ میں ان کو کیوں ڈیفینڈ کروں گی؟ میں آپ کو صرف اپنی پالیسی لائن بتا رہی ہوں۔ ایک سیکنڈ، آپ نے مجھ سے سوال پوچھا نا اجمل صاحب، آپ نے سوال، کیا آپ ان تینوں، سوال تو یہ تھا کہ ان کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے؟ ایگزیکٹلی قادر بھائی، اتنا ہی سوال تھا میرا، بس سادہ سوال تھا۔ کیا آپ کمل شوزیب صاحبہ ان 3 لوگوں کا نام جو جی پی ٹی آئی میں ہے کہ نہیں ہے؟ جی میں چاہ رہا ہوں کمل صاحب آپ رسپونڈ کریں۔ سوال یہ مہمان ہمارے اٹھا رہے ہیں نون لیگ کے کہ ان تینوں کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے یا نہیں ہے؟ دیکھیں بالکل ہے ان کا تعلق پی ٹی آئی سے، لیکن ہم اسٹریٹجی کی کمیٹی کے لوگ ہیں۔ میری بات سن لیں اجمل صاحب، جو پالیسی بیان ہوتا ہے وہ پارٹی کا سیکرٹری جنرل دیتا ہے، وہ پارٹی کا جو ہے چیئرمین ہے وہ دیتے ہیں، اور انہوں نے واضح الفاظ میں نہ صرف یہاں پر بیان دیا ہے انہوں نے، بلکہ اسمبلی میں بھی بات کی ہے۔ میں نہیں سمجھتی کہ آپ چیزوں کو توڑ مڑوڑ کے بات کریں۔ میں نے تو ابھی بھی بات کی کہ ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن پہ جائیں، برڈن شفٹ مت کریں، برڈن اس طرح شفٹ نہ کریں۔ بالکل ٹھیک ہے، وہ آپ سے میں نے قطع کلامی اس لیے کی تھی، میں نے قطع کلامی اس لیے کی تھی کہ فوراً اس کا جواب لے لیں۔ وہ جواب انہوں نے دے دیا کہ تعلق ہے، اب آپ اپنی بات پوری کر لیں۔ شاہ جی اب آپ بات پوری کریں۔ میں اب یہ ہے کہ اب انہوں نے کہا جی انہوں نے، شاعر نے کوئی اور بات کی ہوگی اور میں نے سیاق کو سباق سے ہٹ کے بات کر دی۔ میں یہ الزام لینے والا نہیں ہوں، میں نیشنل ٹی وی پہ بیٹھا ہوں، میں بالکل جھوٹ کا مظاہرہ نہیں کرتا۔ جو بات میں نے آنکھوں سے دیکھی، کانوں سے سنی، وہ نیشنل ٹی وی پہ عوام کے سامنے کروں گا۔ اب آ جائیں شہزاد اکبر صاحب کیا کہہ رہے ہیں۔ شہزاد اکبر صاحب کی یہ الفاظ ہے، جب آپریشن ہو چکا، پاک فوج نے دہشت گردوں کو مار بگایا، اس کے بعد شہزاد اکبر نے یہ کہا کہ مجھے وہاں سے ایک افسر نے کال کی، ٹیکسٹ میسج کیا، اسکرین شاٹ میرے پاس ہے۔ وہ یہ کہہ رہے تھے کہ بلوچستان میں پاک افواج اپنا کنٹرول کھو چکی، پاک افواج اور ایف سی وہاں سے بھاگ چکی۔ سراسر یہ الفاظ ہے شہزاد اکبر کے، سراسر یہ جھوٹ اور لفظ پہ مبنی یہ بیانیہ ہے۔ اب چلیں، یہ بیانیہ پی ٹی آئی کی طرف سے آ رہے ہیں نا۔ 4 لوگ پاکستان میں بیٹھ کے حب الوطنی کی بات کرتے ہیں، شہیدوں کی بات کرتے ہیں، پاک افواج کی بات کرتے ہیں۔ ایک اور انہی کا ونگ جن کو یہ ڈس آن نہیں کرتے، جن کو ہر طریقے سے یہ اون کرتے ہیں، وہ ایک الگ بیانیہ لے کے چل رہے ہوتے ہیں۔ بھائی خان صاحب، اس کا مطلب ہے کہ جب ہم ان کے بیانیے کو ڈس آن کرتے ہیں۔ یہ لیجئے، یہ بڑا اچھا، بہت اچھا کر دیا، بہت اچھا۔ نہیں شاہ جی داد تو دیں اس بات پہ۔ دیکھیے یہ کمل شوزیب صاحبہ پاکستان بیٹھی ہیں، یہ پاکستان میں بیٹھ کے سیاست کر رہی ہیں، تحریک انصاف کی نمائندہ ہے، اسٹریٹجک کمیٹی کا حصہ ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں جی ہم، آپ اس طرح نہ کریں، کیا آپ اس طرح نہ کریں، جامی صاحب اس طرح نہ کریں۔ جی قادر بھائی، آپ جامی صاحب اس طرح آپ نہ کریں کہ ایک سوال حقیقت پر مبنی آ جاتا ہے، اس کے بعد تشریح شروع ہو جاتا ہے۔ چلو میں مان لیتا ہوں پی ٹی آئی کے ترجمان کچھ کہتے ہیں، ان کے لیے کچھ کہتے ہیں۔ کیا عمران خان نے جنرل مجیب الرحمان کی ویڈیو آج تک اس کے ایکس اکاؤنٹ پہ موجود نہیں ہے؟ موجود ہے، اس کو کون ڈینائی کرے گا؟ چلو موجود ہے، بالکل سربراہ ہے، بالکل موجود ہے، ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ۔ میں تو یہ توجہ دلا رہا تھا آپ دونوں کی کہ بالآخر کمل صاحب
स्टेटमेंट से जो काज़मी साहब ने पढ़ी हैं एक्स के ऊपर, उनसे कह जी ला ताल्लुकी, इसकी तो आप थोड़ा सा उनको तारीफ करें ना कि उन्होंने ला ताल्लुकी का इजहार तो किया ना बिलाकर। कल वो आप लोगों की जमातों के साथ मिल भी बैठ रहे हैं, ये भी एक मुस्बत पेशरफ्त है। कुछ नुक्ते अधूरे रह गए, बात करूंगा कादिर साहब से छोटी सी ब्रेक के बाद। मेरे साथ वेलकम बैक नाज़रीन। कल कौमी सियासी और अस्करी क़यादत सर जोड़कर बैठ रही है। दहशतगर्दी का बढ़ता हुआ चैलेंज, उससे कैसे निमटना है, इत्तफाक़ी राय कायम किया जाएगा। खबर मैं प्रोग्राम के आगाज़ में दे चुका हूँ। इसके मुहर्रिकात, इसके बैकड्रॉप में जो मसाइल दरपेश रहे सियासी अस्करी तौर पर या काइनेटिक नॉन काइनेटिक, उसके ऊपर डिबेट हो रही थी। मौजूद पैनलिस्ट में सब मौजूद हैं कौसर काज़मी साहब, कादिर खान साहब और कंवल शोज़ेब साहिबा, जिन्होंने कुछ देर पहले डिनाई किया है उन तमाम स्टेटमेंट्स के, लाताल को इजहार किया जिनका हवाला कौसर काज़मी साहब दे रहे थे। लेकिन कादिर खान साहब हैड अ पॉइंट टू से, मैं उनकी तरफ आ रहा हूँ। लेकिन अगर आप इजाज़त दें, कुछ कहना चाह रही हैं कंवल शोज़ेब साहिबा को, नुक्ता एतराज़ है गालिबन। कंवल साहब बात मुख्तसर कीजिएगा, मैंने कादिर साहब को फिर वक्त देना है। जी जी, मैं सिर्फ एक बात इतनी करना चाह रही हूँ कि कादिर मंदोखेल या ये जो भी बातें कर रहे हैं, माजी में आप इनके उठा के गुजरांवाला की सिर्फ स्पीचेस उठा लें या वो जरदारी साहब की ऑन रिकॉर्ड स्पीचेस पढ़ी हैं। दूसरी बात एक मिनट नहीं, कौसर साहब आप जरा ना अपने थोड़ा सा ब्रेकों पे पाँव रखा करें जब आप टॉक शोज में आते हैं ना, लर्न द मैनर्स। दूसरी बात ये कि आप इनकी जरा क़यादत की, अच्छा चले बात तो कर लेना, मौजूद आप नहीं डिटरमिन करेंगे, आपने नहीं मर्जी करें बात जी कंपैरिजन करते हैं। आप बताएं गुजरांवाला में क्या कामियां सब। अच्छा चले, मुझे उनकी बात, मैंने कादिर साहब के पास जाना है। देखिए आप दोनों से सीनियर है, मैंने उनके साथ बात करनी है। एंड ही हैड बीन प्रीवी टू ऑल दीस प्रोसीडिंग्स जो एपीएस से बाद अब तक होती रही है। मैं 5 मिनट कौसर साहब, अब आप इस प्रोग्राम में कुछ बोल नहीं सकेंगे, ये मैं आपको बता रही हूँ। अच्छा चलिए शाहजी ठहरिएगा, पता नहीं है बात करने का। शाहजी एक सेकंड, शाहजी मैं आपसे गुजारिश कर रहा हूँ, मैं गुजारिश कर रहा हूँ आपसे। साहब अपने नंबर शाहजी थोड़ी सी गुजारिश आपसे, चले लीजिए माइक आपका हुआ, कमल साहब माइक आपका हुआ, आप मुख्तसर अपनी बात कीजिए, माइक आपका हो गया, मैंने उनसे गुजारिश कर ली। अच्छा गुजारिश कर लिया, बात पूरी कीजिए। देखिए आप इनकी क़यादत की संजीदगी देखिए। संजीदगी क्या देखिए किनकी? मैं आपकी बातें क्या साबित करनी है, आपकी बातें सारी जो है वो ऑन रिकॉर्ड है। अच्छा, इनकी क़यादत की आप संजीदगी ये देखें कि वो पोलो मैच के चीफ गेस्ट बने हुए हैं जरदारी साहब, और वो दूसरे हेरिटेज की वो अथॉरिटी नहीं बन रही है, उसकी प्रेस रिलीज करवा रहे हैं। मुल्क में आग लगी है बस्ती में और पूरी क़यादत है मस्ती में। अच्छा ये मैं पूछ लेता हूं, अब आप दोनों रुक जाए। नहीं अब आपका पॉइंट आ गया, जल रहा है। ठीक, योर पॉइंट इज हियर। मैं यही बात ले जाता हूं दोनों मेहमानों की खिदमत में। लीजिए कादिर साहब, उन्होंने एतराज ये किया है कि वो मेरे ख्याल जरदारी साहब लाहौर आए हुए थे, कोई पोलो का इवेंट था, पोलो मैच की ट्रॉफी, वहां पे चीफ गेस्ट थे, ट्रॉफी उन्होंने दी है, मैच देखने गए थे। और मियाँ साहब वाली बात मैं कौसर काज़मी साहब से पूछूं क्योंकि लाहौर में हेरिटेज रिवाइवल की अथॉरिटी बनी है, उसका हवाला बता। कादिर भाई, ये वो कह रहे हैं कि मुल्क जल रहा है, प्रेसिडेंट जो है वो पोलो मैच देख रहे हैं, ये एतराज उन्होंने किया है। जी इसका एतराज बिल्कुल वैलिड है। ठीक है, जब इनके पास कुछ और बोलने को नहीं मिला तो सदर पाकिस्तान के ऊपर क्या पाबंदी है किसी मैच के वो चीफ गेस्ट नहीं बन सकता है। तो मुझे खुशी है कि कोई एतराज नहीं है, सिर्फ ये एतराज है, मैं इसको वेलकम करता हूँ। दूसरी बात ये कि कंवल शोज़ेब साहिबा ने अपनी पहली वाली सेगमेंट में ये एक्सेप्ट कर लिया है कि उन्होंने कहा कि हमारे दौर में कोई दहशतगर्दी नहीं थी। जी उन्होंने कहा जब आपका सुबह पूरा दहशतगर्द चला रहे थे तो फिर उसके बाद दहशतगर्दी कहां से होगी? जनरल गैंगस्टर के साथ फैज हमीद के साथ मिलके जो साढ़े तीन हजार तालिबान को आपने जेलों से रिहा कर दिए, तो यकीनन वो नाराज होंगे आपकी हुकूमत जो खत्म हुई है। यकीनन जो है ना बेलिया नाराज हो गई आपकी हुकूमत जो खत्म हुई है, क्योंकि आप ही इनके पैरोकार थे, आप ही इनके सफीर थे, इस वजह से वो नाराज है। और जब से आपकी हुकूमत खत्म हुई है उन्होंने दहशतगर्दी शुरू की है। तो सवाल ये सारी चीजों को, दूसरी बात आपने अच्छा किया कि ये मेरे लिस्ट को कंफर्म कर दिए कि गौर खान साहब और उमर अयूब साहब मौजूद है, मगर कंवल शोज़ेब साहिबा ने तो उसका सुन ले, जब कंफर्म आपने कर लिए तो आपके पूरे लिस्ट को उन्होंने पाड़ दिए, बोले खान के बगैर कोई मसला
کوئی چیز ہو نہیں سکے گا. تو میں تو درخواست کروں گا حکومت سے, خاص طور پہ کاظمی صاحب کی پارٹی سے, کہ ویڈیو لنک کے ذریعے ان کو بھی مدعو کر دے تاکہ وہ بھی پتہ چل جائے کہ وہ اپنی رائے کے علاوہ بھی ملک سے کچھ چاہ رہے کہ نہیں چاہ رہے. دوسری بات جو انہوں نے آپ نے لسٹ کاظمی صاحب نے بتایا کہ فلاں فلاں نے کیا بیان دیا ہے, تو انہوں نے سمپلی یہ کہا یہ تو پی ٹی آئی کی پالیسی ہے کہ ایک جو ہے کہ وہ باتیں کر رہے حکومت کے اور اداروں کے خلاف, اور پھر کہتے ہیں کہ ترجمان کی بات نہیں ہے. او بھائی ترجمان تو چھوڑو, آپ کا جو سرغنہ ہے اس کے اپنی ٹویٹر اکاؤنٹ ایکس پہ جو ویڈیو موجود ہے پاک فوج کے خلاف اور مجیب الرحمان کی ویڈیو, وہ تو آج تک موجود ہے, اس کو کیا کرو گے آپ کی ساری چیز. لیکن میں پھر یہ کہوں گا کہ خدا را اس پارٹی کو شندانہ گلزار صاحبہ اور شہریار افریدی کے میں بار بار ریپیٹ کروں تک خان ہے تو پاکستان ہے, ان دونوں کا نام نہیں ہے لسٹ میں. خان ہے تو پاکستان ہے. ان دونوں کا نام لسٹ میں نہیں ہے. حکومت کے ساتھ ان جو مذاکرات ہوئی ہے, جی لسٹ میں نام سے کیا فرق پڑتا ہے میری بات سنو. وہ تو باہر جا کے تھوپے چلائیں گے, گولیاں چلائیں گے ان سارے مذاکرات کے اوپر. سوال میری یہ, کیا یہ پارٹی مخلص ہے پاکستان کے ساتھ؟ کیا یہ پارٹی چاہتی ہے کہ پاکستان میں دہشت گردی ختم ہو جائے, یا یہ چاہتی ہے کہ نہیں جی خان ہے تو پاکستان ہے تو کچھ نہیں ہے؟ آپ مجھے بتا دو کہ ان کے دور میں یہ ساری چیزیں جو ہو رہی تھی اس میں سب کچھ کیا ہوا؟ کیا انہوں نے امریکن فوجیوں کو ہڈے نہیں دیے تھے؟ کیا اسلام آباد ایئرپورٹ ان کے حوالے نہیں کیے؟ طالبان وہاں پہ ان کو جو نا وہ کٹائی شروع کر دیے, اور وہ چینائی ہیلی کاپٹر سے اسلام آباد آتے تھے اور یہاں اسلام آباد کے ہوٹل اور ایئرپورٹ پور ان کے حوالے کی. یہ ہے ایبسلیوٹلی ناٹ والی پالیسی. تو سوال یہ, اور کدھر گئے وہ ٹرمپ کہاں گیا؟ ٹرمپ آئے گا انکل تو پھر سب کچھ صحیح ہوگا. وہ ٹرمپ تو پاکستان کو اورنج لینڈ لسٹ میں ڈال رہے, کدھر ہے ذرا اپنے تعلقات. سوال یہ میرا ہے, خدا کا واسطہ رمضان کا مہینہ ہے, اپنی عوام پہ ترس ڈالیں. آپ کو ون پوائنٹ ایجنڈا ہے, مجھے بولنے دیں, مجھے بولنے دیں میری بہن, مجھے بولنے دیں میری بہن, مجھے بولنے دیں. آپ جو بول رہی تھی میں نے کچھ نہیں بولا, میں نے کچھ نہیں بولا جب آپ بول رہی تھی میری بہن. اسی طرح کریں گے پھر آپ بھی, میں خاموش نہیں رہوں گا اگر آپ اس طرح کریں گے. چلو آپ بولے, اب آپ بولے, اب آپ بولے, انہوں نے آپ کو واقعی موقع دیا. اب آپ بولے, اب آپ مجھے منع نہیں کر سکیں گے جامی صاحب. میں انہیں توجہ دلا رہا ہوں, میں محترمہ کو توجہ دلا رہا ہوں کہ آپ جب بول رہی تھیں تو قادر صاحب نے بالکل انٹرپٹ نہیں کیا تھا. اب ان کی بات بھی پوری ہونے دیں. میں صرف ان سے سوال پوچھ رہی ہوں جو وہ کوشچن جی بات کر رہے ہیں, میں ان سے کہہ رہی ہوں اس پہ بھی ذرا روشنی ساتھ ڈال دیں. کہ آپ کے دور حکومت میں آئی ڈی پیز والا مسئلہ بنا کیونکہ دہشت گردی بڑی. آپ کے دور حکومت میں وہ اسامہ بن لادن کو اٹھا کے لے گئے تھے آ کے آپریشن کر کے. تو تھوڑا سا اب آپ آگے چلنا ہے یا پیچھے بیٹھ کے صرف ٹھیک ہے چلے میں لے لیتا ہوں, وقت بھی کم ہے نا. وہ جواب دیتا ہوں, جی بات کیجئے, پھر میں جواب دے دیتا ہوں. جی میں جواب دیتا ہوں. اور بالکل آپ کے سوال کا جواب یہ ہے کہ جب دہشت گرد اسلام آباد کی مرگلہ کی پہاڑیوں تک پہنچے تو یہی پیپلز پارٹی کی حکومت تھی کہ انہوں نے جڑ سے اکاڑ دیے. آپ نے دوبارہ لا کے پاکستان پہ مسلط کر دیا ہے. چلیے باقی اسامہ بن لادن کا جو کمیشن ہے وہ بیٹھا ہوا ہے, وہ جسٹس ان سے درخواست کر رہے ہیں. میں بھی مطالبہ کرتا ہوں کہ وہ رپورٹ آپ شائع کر دیں. آپ کیوں بیٹھے ہوئے ہیں؟ وہ جسٹس جو جھنڈا لے رہا کے حکومت کو کر رہا تھا, کیا نام تھا جسٹس کا جس کا تعلق بدقسمتی سے میرے شہر کوئٹہ سے تھا؟ اس کا سوال یہ ہے کہ ہم نے ہمیشہ ہم وکٹم ہے. میرے قائد بے نظیر بھٹو کو دہشت گردوں نے مارا ہے, MC الگ کیے, 600 جالوں کو مارا ہے, شہید کیے. ہم تو وکٹم ہے, ہم تو آپ کے سامنے, آپ تو سپورٹر ہے, آپ تو سفیر ہے. ٹھیک, اب وقت تھوڑا کم ہے نا. میری خواہش ہے کہ موضوع سنجیدہ ہے, وقت ہوتا ہے لیکن انفارچونیٹلی وقت محدود ہی ہے. آج میری اظہار ہمدردی ہے بیسط اینکر کاظمی صاحب کے ساتھ, اور ان کا بڑا میں شکر گزار ہوں اس لیے کہ وہ میرے ساتھ تعاون کر رہے ہیں. کاظمی صاحب, جہاں انہوں نے آصف علی زرداری صاحب صدر پاکستان کے اوپر اعتراض کیا کہ ملک میں دہشت گردی ہے, اقوامی قیادت مل بیٹھنے کی بجائے پولو میچ میں گئی ہے, وہاں میاں صاحب کا بھی حوالہ دیا کہ وہ میرا خیال کہنا یہ چاہ رہی ہیں کہ وہ قومی قیادت اکٹھا کرتے, کوئی APC ہوتی, سیاستدانوں سے ملتے. وہ لاہور کی ریوائیول کے لیے ہیریٹیج سوسائٹی جو بن رہی ہے اس کی تصویریں اور خبریں شائع کی جا رہی ہیں, تو اس کے اوپر انہوں نے یہ اعتراض کیا. دیکھیں اجمل, جو کچھ بھی یہ APC آپ کیا سمجھتے ہیں میاں صاحب کے حکم کے بغیر, مشاورت کے بغیر ہو رہی ہے؟ میاں صاحب سے زیادہ سنجیدہ آدمی کون ہو سکتا ہے دہشت گردی کے خلاف؟ 2013 سے آنورڈ دیکھ لیں, دہشت گردی کا ناصور ملک کے چاروں کونوں میں. کاظمی صاحب سوچ لیں کہ یہ میاں صاحب کے حکم سے ہو رہی ہے, یہ حکم کہیں اور سے آیا ہے. چپ کرائیں ان کو. نہیں آپ چپ کرائیں کیوں؟ اب کیوں دل میں لا رہے ہیں؟ اب سوالوں کے جواب دیں. غریبی کارڈ نہیں میں کوئی عورت کارڈ نہیں, میں بالکل عورت کارڈ نہیں کھیل رہی. آپ اپنا اصلیت دکھاتے ہیں دنیا کو ساری کو.
आप अपनी असलियत दिखाते हैं, आप अपनी असलियत अच्छा चले, आप दिखाते हैं। काज़मी साहब को मौका तो दे देना। कौसर काज़मी साहब को मौका दे दें। कौसर काज़मी साहब को बात करने दें। ट्रेनिंग की जरूरत है। ये कौसर साहब को मौका दीजिए। टॉक शोज में आना शुरू है, इनके जज्बात बहुत ऊपर होते हैं। ये अगर इस तरीके से अगर ये बैठ के बातें करेंगे तो इन्हें सुननी भी पड़ेगी। नहीं, के साथ आप किसी को बात नहीं करने कमल साहिबा, देखिए मैं आपसे गुजारिश कर रहा हूं ना, तो मैंने तो मैं गुजारिश कर रहा हूं कि उनकी बात तो हो लेने दीजिए। मैंने सबसे कम टाइम जो है ना आज कौसर काज़मी साहब को दिया है, उनको बात तो उनकी करने दे। वो कह रहे मुझे बात पूरी करने दे, फिर आप सवाल उठा लीजिएगा। जी जी शाह जी भाई है, औरत कार्ड लेके आ जाते हैं, उनका तर्ज अमल देख लें जरा। जी शाह जी, आप बात करें ना, आप बात का जवाब पहले, बात पूरी जो ठीक है। अब मामला ये है अजमल, आपकी तो पूरी करके देख लें, जमाती औरत कार्ड पे चल रही है, क्या बातें कर रही हैं? बंद करेगी। अच्छा मोहतरमा, मैं बसात एहतराम आपसे गुजारिश करूंगा, बड़ी काबिल एहतराम है। मैं तो बोल रही हूँ चाचा, आप करते हैं। शाह जी को वक्त तो दीजिए। शाह जी को चाचा करने की आदत है, तो जो ये खुद करते हैं। नहीं यूं ना कीजिए। घर से लड़के आए हैं आज, घर से नहीं, आप अजमल नहीं, आप सवालों के जवाब दें। सुकून काज़मी साहब, अब शाह जी जवाब दीजिए। शाह जी रोजा लग गया है, जवाब। अच्छा हो सकता है रोजा लंबा हो, लग गया हो। जी जी, इस वक्त हमारा रोजा नहीं होता। अच्छा शाह जी नहीं होगा। शाह जी बात आप हुकूमत है, आप होश में आ जाए, आप हुकूमत है। कमल साहिबा, मैं एक सेकंड की बड़ी मैं आपसे ये देखें, मैं आपसे गुजारिश कर रहा हूँ, मैं आपसे गुजारिश कर रहा हूँ कि 2 मिनट कौसर काज़मी को दे दे, बस 2 मिनट सर। जी शाह जी। और सर ये 1 मिनट बर्दाश्त नहीं कर सर जी प्लीज आप शाह जी तुसी गल करो ना, तुसी उधर ना जाओ, गल करो जी। अच्छा मुझे बताएं, मैं ये बात कर रहा हूँ भाई कि आप कोशिश करके देख लें, रियासत बड़ी संजीदगी से इस दहशतगर्दी के खिलाफ एक दफा इकट्ठी हुई है। वहां से नारे बुलंद हो रहे हैं कि इमरान खान नहीं तो कुछ नहीं जी। आप इमरान खान सबको लेके भी आ जाए। जो लोग रियासत के खिलाफ एक मुहिम चला रहे हैं, उनका उसूल है डॉलर्स का। ये जिन यूट्यूबर का मैंने नाम लिया अजमल, आपको भी पता है, अब वो इस कदर खान साहब के हाथ से बात निकल गई है कि खान साहब इनके पास ना कोई मवाद है। अच्छा कमल बीबी बात तो करने देना उन्हें। और शाह जी भी हाथ जोड़ने मजबूर हो गए। ये गलत बात कर रहे हैं। ये देखें आज मैं देखें लाइव टॉक शो में आपने नून लीग के तर्जुमान को हाथ बांधने पे मजबूर कर दिया जाते हैं और आप इल्जाम तराशियां कर रही हैं। अच्छा बात तो पूरी करते हैं। सारी टेररिज्म कोर्ट्स में आपने पीटीआई वालों को पहरावा। एक सेकंड ठहरिए मोहतरमा, मैं गुजारिश कर रहा हूं। नहीं, आई नीड टू लेट काज़मी साहब टू कंप्लीट हिज आर्गुमेंट प्लीज। मुझे प्लीज अपना किरदार अदा करने दें। काज़मी साहब आप बात अपनी मुझसे पूरी कीजिए, माइक आपको मैं दे रहा हूं प्लीज। काज़मी साहब तो मैं बोल, अब मामला ये है जी। अब मामला ये है अजमल, ये कोशिश होगी बड़ी संजीदा जी, ठीक है। और यकीन करें अली अहमद खान, जो अली मोहम्मद खान है इनके, उनका बयान इतने मजे का था। उन्होंने कहा जी हम ना बलोची हैं, ना हमारा ताल्लुक पीएमएलएन से है, ना हमारा ताल्लुक किसी सियासी जमात से है। जब दुश्मन हमारे मुल्क पे हमला करेगा किसी भी सूरत में, तो हम बतौर पाकिस्तानी उसको जवाब देंगे। जिंदाबाद, बेहतरीन है ना, बेहतरीन बात। अब आप उनके नीचे जाएं, के जो नामवर लोग हैं उनके कमेंट चेक करें जिन्होंने उनको जवाब दिया। ये यानी कि वहां पे भी यही रट थी कि आप क्या बात कर रहे हैं, अगर खान नहीं तो पाकिस्तान नहीं। यार ये इस तफरीक से अब कब निकलेंगे? अब जिस मलिक रियाज के हवाले से कहा जा रहा था ना कि मलिक रियाज को क्यों नहीं पकड़ा जाता, खान को पकड़ लिया गया। भाई मलिक रियाज की तमाम प्रॉपर्टीज, उनकी कार, उनकी जायदादें, घर, बिजनेस पाकिस्तान में आज मुंजमद हो गया ना। FIA ने तहकीकात शुरू कर दी, बड़े चोर पे भी हाथ डाला जा रहा है। उनके जो मुआवनीन थे वो अंदर है, 190 मिलियन पाउंड। तो हुकूमत उनको एग्जेक्टिव ऑर्डर के तहत अजमल कैसे निकाल सकती है? नहीं निकाल सकती ना। अदालत ने सजा दी है, अदालत के जरिए उनकी रिहाई होगी। लेकिन ये जो सेंसिटिव मैटर है पाकिस्तान का, इसके लिए इकट्ठे हो जाए, इसके लिए तो छोड़ दें जिद अपनी। ये काजी साहब मुख्तसर, आर यू श्योर कि इमरान खान को अदालत ने सजा दी है? मलिक रियाज के मरीज की रियाज के लूटी हुए माल मसरूका पे मुस्लिम लीग नून ने कब्जा कर दिए, जबकि वो सिंध के वो पैसे थे। बिल्कुल ठीक। शाह जी ये जवाब सुन लो कादिर साहब का। उसके ऊपर माल मसरूका पे जो है ना कब्जा कर लिया आपने, कब्जा कर दिए, अपनी यूनिवर्सिटी दानिश यूनिवर्सिटी बना लिया। हाँ ठीक, चलिए मैं वक्त की आज बहुत किल्लत में बहुत एहतराम, बड़ी माजरत, वक्त मेरा ख़त्म हो गया। कौसर काज़मी साहब, मोहतरमा कमल शोज़ेब और कादिर खान साहब उनसे गुफ्तगू कर रहे थे। कोशिश थी कि इस मुद्दे पे
ज़्यादा ब्रॉडर लेंस पे बात हो सके, लेकिन हकीकत यही है कि बिलाखिर कल कौमी सियासी और अस्करी क़यादत मिल बैठेगी और कल अहम फैसले होने की तवक्को है। छोटी सी ब्रेक और फिर देखते हैं सोशल मीडिया पे पल्स का क्या है। सोशल मीडिया पल्स को अगर हम जायज़ा लें तो मालूम होता है कि ये दहशतगर्दी की बढ़ती हुई लहर के ऊपर पूरा पाकिस्तान यकजुबान हो रहा है। टेररिज्म के नाम से ये जो लफ्ज़ है ये ट्रेंड में है। दूसरा TTP और BLA का ट्रेंड टॉप ऑफ द लिस्ट है, जिसके ऊपर मजम्मत कर रहे हैं लोग और इनकी दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ, बुज़दिलाना कार्रवाइयों के ऊपर गम और गुस्से का इजहार कर रहे हैं और इनके खिलाफ सख्ती से निमटने की उम्मीद लगाए बैठे हैं। टेररिज्म और दहशतगर्दी और TTP और BLA इनको कंडेम किया जा रहा है, क्योंकि इन्हीं के नामों से फेक वीडियोस भी मंजर आम पर आती हैं और वही फेक वीडियोस एक कलअदम जमात की जानिब से जब मंजर आम पर आती हैं तो भारतीय मीडिया उसे हाईलाइट करता है। वो कलअदम तंजीम जिसको कि बैनुल-अक़वामी इदारे कलअदम करार दे चुके हैं। यही नहीं बल्कि नरेंद्र मोदी, एक पॉडकास्ट थी उनकी, उसमें मौजूद थे लेक्स फ्रीडमैन की। उस पॉडकास्ट में चीन के साथ जफियाँ डालने की, अमन की, आशा की बात कर रहे थे और पाकिस्तान की बारी आई तो पाकिस्तान के ऊपर के इल्ज़ाम लगा रहे थे। दोगलापन उनके इस पॉडकास्ट में खासा वाज़ेह था। यूट्यूब पे ये पॉडकास्ट मौजूद है। दफ्तर ख़ारिजा ने बड़ी ज़िम्मेदारी के साथ इसको रिपेल किया है। लेकिन मेरी और आप सब की दुआएं कल के दिन के लिए हैं। कल क्योंकि अस्करी और सियासी क़यादत मिल बैठ रही है। अल्लाह करे किसी कंसेंसस पर पहुँचें, कानून साजी हो और दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ इत्तफ़ाक़ी राय से पूरा मुल्क सरगर्म अमल दिखाई। इजाज़त दीजिए। अल्लाह।